मौलाना था, 34 साल तक मस्जिदों में पढ़ाया, मदरसा भी पढ़ाया है और इमामत भी की है 34 साल तक। लेकिन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आए दिन आप इस तरह की खबरों से रूबरू होते रहे होंगे कि इस्लाम को लोग छोड़ रहे हैं और अपना नाम एक्स मुस्लिम रख रहे हैं। इसी तरह की एक खबर निकल कर आई गुजरात से कि जहां पर मौलाना अब्दुल रशीद, उन्होंने इस्लाम छोड़ा और छोड़ने के बाद सनातन धर्म यानी हिंदू धर्म को अपना लिया। जब मीडिया गुजरात तक ने उनसे सवाल किया, इंटरव्यू लिया, उनसे पूछा कि आपने इस्लाम को क्यों छोड़ा, इस्लाम छोड़ने के पीछे का रीज़न क्या था, आपने हिंदू धर्म के अंदर ऐसी कौन सी अच्छाई देखी कि जिसको आपने अपना लिया। तो मौलाना अब्दुल रशीद से बने अनमोल ने जवाब दिया कि मैंने इस्लाम को इसलिए छोड़ा कि मैं उपदेश राणा कौन है? सोशल मीडिया पर जो लोग एक्टिव रहते हैं वो अच्छे से जानते हैं कि उपदेश राणा किस चीज़ का नाम है, वो किस तरह की मानसिकता रखता है और उसका उपदेश क्या होता है, लोगों को संदेश क्या होता है, वो भी लोग जानते हैं। उपदेश राणा और मौलाना अब्दुल रशीद से अनमोल बने ये दोनों शख्स, उन्होंने जब अपना धर्म छोड़ा, इस्लाम छोड़ा, इस्लाम छोड़ने के बाद अनमोल बनी, इनका नाम अनमोल रख दिया गया हिंदू धर्म अपनाने के बाद। तब जब इनका इंटरव्यू ले रही थी गुजरात तक जो पत्रकार हैं उस चैनल के, तो उन्होंने इंटरव्यू में कहा कि मैंने इस्लाम को छोड़ने के पीछे एक रीज़न था, वो ये कि मैं 35 साल से इमामत कर रहा था। यहाँ से ज़रा गौर से सुनिएगा ये बातें। कहा मैं 35 साल से इमामत कर रहा था, मैंने मदरसे में बच्चों को भी पढ़ाया और मस्जिद के अंदर लोगों को नमाज भी पढ़ाई, मैं इमाम था। लेकिन लोग इमाम को इस नज़र से देखते थे कि एक गुलाम की तरह, यानी इमाम की इज्जत नहीं क्या करते थे। क्या सिर्फ इतना कह देना कि इमाम की इज्जत नहीं क्या करते थे, उनको गुलाम बनाकर रखते थे, अपने घर का वो नौकर समझते थे, जिसका जैसा जी चाहता था वैसा कहता था, यानी कि हर तरह से उनको प्रताड़ित किया जा रहा था। इस तरह की उनकी तरफ से एलिगेशन लगाए गए, किसको? इस्लाम छोड़ने के बाद इस्लाम पर और इस्लाम के मानने वाले मुसलमानों पर। तो क्या सिर्फ ये कह देना कि मैं इमामत कर रहा था, लोग मुझे परेशान कर रहे थे, प्रताड़ित कर रहे थे, मैंने इसलिए इस्लाम छोड़ दिया, इतना नाकाफी होगा? ये चीज़ें काफ़ी नहीं हैं अपने सवाल के जवाब में। इसलिए कि आपको जब आपने इस्लाम छोड़ा और हिंदू धर्म अपनाया तो आपको हिंदू धर्म की वो खासियत, वो चीज़ें आपको बताना चाहिए थी जो चीज़ें उसके अंदर अच्छी हों। यानी कि किसी भी मज़हब को अपनाने के लिए उस मज़हब की खासियत देखी जाती है कि उस मज़हब के अंदर ऐसी कौन सी ख़ास चीज़ है कि जिसको अपना पुराना मज़हब छोड़कर उसको अपनाया जाए। ये चीज़ें आपको देखनी चाहिए। लेकिन मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, ज़रा उसको भी सुनिए। वो ये है कि आपके सामने एक रास्ता है, एक मंजिल आपको तय करनी है, एक मंजिल पर पहुँचना है। उस मंजिल के रास्ते दो हैं। एक रास्ता वो कि जिसके ऊपर शीरा बिखरा हुआ है और एक रास्ता वो कि जिसपे जगह जगह गड्ढे हैं। तो आप किस रास्ते पर चलना पसंद करेंगे? मंजिल एक है दोनों रास्तों की, वहां पर पहुंचना है और पहुंचने के बाद वहीं पर इनाम मिलना है। आप उस रास्ते को अपनाएंगे कि जिसके ऊपर शीरा बिखरा हुआ है, या उस रास्ते को अपनाएंगे कि जिस रास्ते पे थोड़े थोड़े गड्ढे हैं? अगर गड्ढों में से आप गुजरेंगे तो आप बआसानी गुजर जाएंगे। अगर आप जिसके ऊपर शीरा बिखरा हुआ है उसके ऊपर से गुजरना चाहेंगे तो आपको ठोकर लगेगी, बल्कि आपका पैर फिसलेगा और आप अपनी मंजिल पर नहीं पहुंचेंगे और गिर जाएंगे। लेकिन अगर गड्ढे हैं तो आप चले जाएंगे, आराम आराम से चले जाएंगे, आप अपनी मंजिल पा लेंगे। अब एक शेर है जो इमाम अहमद रज़ा खान का है, कहते हैं कि शहद दिखाए जहर पिलाए कातिल डायन शौहर खुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाना, ये दुनिया देखी भाली है। अब्दुल रशीद से बने अनमोल ने जो ये बात कहकर अपने बात को ख़त्म किया कि मैं 35 साल से मस्जिद में इमामत करता था, लोगों को नमाज पढ़ाता था, बच्चों को पढ़ाता था, लेकिन मुझे उपदेश राणा की वो वीडियोस देखा करता था मैं 10 साल से, जो उनका एक पैगाम होता है अपने धर्म के लोगों के लिए, तो वो मुझे अच्छा लगा और अच्छा लगने के बाद मैंने हिंदू धर्म अपना लिया और इस्लाम छोड़ दिया। मतलब ये
کہ آپ کو ہندو دھرم کے اندر کوئی خاص بات نہیں لگی، آپ کو صرف اپدیش رانا کا اپدیش اچھا لگا، آپ کو اپدیش رانا کا اپدیش اچھا لگا، اس لیے آپ نے اسلام چھوڑ کر جو ہے سناتن دھرم کو اپنا لیا۔ لیکن یہ دنیا کا لالچ، دنیا کیا ہے، آخرت کیا ہے، آپ اپنے ہاتھوں سے اپنی آخرت کو برباد کیے۔ اور دنیا کیا ہے یہ جانتے ہیں، پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ الدنیا جیفۃ و طالبھا کلاب، یہ دنیا مردار ہے، دنیا مردار ہے، اور طالبھا کلاب، اس دنیا کا چاہنے والا، کلاب کے معنی کتے کے آتے ہیں، کہا اس دنیا کا چاہنے والا کتا ہے۔ آپ دنیا کے عوض میں آخرت کو بیچ رہے ہیں۔ جب آپ مولانا تھے، مولانا ہونے کے باوجود بھی آپ نے کتابوں کے اندر پڑھا ہوگا، فرمان الہی بھی پڑھا ہوگا، جہنم کا راستہ کون سا ہے، جنت کا راستہ کون سا ہے، دنیا کو، آخرت کو آباد کرنے کے لیے کہاں چلنا، کیا چیز کو اپنانا چاہیے، کون سا عمل کرنا چاہیے، اور دنیا سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، یہ تو آپ اچھے سے جانتے ہوں گے، آپ نے پڑھا ہوگا اسلام کے اندر۔ لیکن اب آپ نے اسلام کو چھوڑتے وقت مسلمانوں کے اوپر یہ ایلیگیشن لگایا کہ میں امامت کرتا تھا، مجھے جو ہے پرتاڑت کیا گیا۔ آپ کے ایک جانے سے اسلام کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ اسلام جو ہے ایک نور کا نام ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ اس وقت دنیا کے اندر سب سے تیز، سب سے زیادہ اپنائے جانے والا اگر کوئی مذہب ہے تو وہ ہے اسلام۔ ابھی آپ نے 2 سے 3 دن پہلے ایک خبر پڑھی ہوگی کہ انڈرٹائٹ نے اسلام قبول کیا، اور ایک خبر آپ نے جرمنی کی بھی پڑھی ہوگی کہ وہاں کی ایک جو ہے فلم اداکارہ نے اسلام قبول کیا۔ آپ نے ہندوستان کی خبر پڑھی ہوگی کہ عائشہ تقیہ نے اسلام قبول کیا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں آپ سے یا آپ کے کہنے سے نہیں رکنے والی، کہ اسلام کے اندر وہ اچھائی ہے، اسلام کے اندر وہ چیزیں ہیں کہ جس کو لوگ اپنانے کے لیے مجبور ہوتے ہیں۔ اسی لیے دنیا کے اندر سب سے تیز پھیلنے والے مذہب کا نام اسلام ہے۔ اگر آپ جاتے ہیں تو آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں لوگوں کو بہکا کر کے اسلام سے جو ہے نکال دوں گا، یا اسلام سے ان کو ہٹا دوں گا۔ اگر آپ ہٹ رہے ہیں تو یہ آپ ایک تقدیر کا معاملہ ہے، اس لیے کہ کس کے تقدیر میں کیا لکھا ہے اس کو وہ ملنا ہی ہے۔ اگر آپ کی تقدیر میں آخری وقت میں بھی اسلام لکھا ہے تو آپ قبول کر کر دنیا سے جائیں گے، اور آپ کی تقدیر میں دنیا کے اندر ہی کفر لکھا ہے تو آپ کی آخری سانس ہوگی پھر بھی آپ کفر کر کر چلے جائیں گے۔ یعنی جنت بھی آپ کی تقدیر میں ہے، جہنم بھی آپ کی تقدیر میں ہے۔ ایمان کے ساتھ جائیں گے تو جنت ہے، اور کفر کے ساتھ جائیں گے تو دوزخ ہے۔ اس لیے ہمیں بھی اپنی تنظیموں کو، اور ہماری جو مسلم تنظیمیں ہیں ان کو بھی جاگنا پڑے گا کہ آخر یہ ہندوستان کے اندر چل کیا رہا ہے۔ ابھی آپ نے اتر پردیش کے اندر کا ایک معاملہ دیکھا ہوگا کہ جہاں پر 15 لوگوں نے اسلام اپنایا تھا، اس کے باوجود جن لوگوں نے ان کو کلمہ پڑھایا ان کے اوپر FIR ہو گئی کہ آپ نے اسلام میں ان کو کنورٹ کیوں کیا، یعنی کہ ان کو کلمہ کیوں پڑھایا، جبکہ ان لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ ہم اپنی مرضی سے اسلام میں داخل ہوئے ہیں، ہم خود ہی اسلام میں آئے ہیں۔ اور ابھی ایک دلت نے، پرسوں کی بات ہے کہ ایک دلت نے اسلام اپنایا، اس نے پوری اپنی بات کو رکھا کہ میں نے ہندو دھرم کو کیوں چھوڑا اور اسلام کو کیوں اپنایا۔ اس نے ہندو دھرم چھوڑنے کی اپنی پوری بات بتائی، تو اس لیے میں نے ہندو دھرم چھوڑا کہ مجھے کیا اس کے اندر خرابیاں نظر آئیں، اسلام میں نے اس لیے اپنایا کہ مجھے اسلام کے اندر کیا خوبیاں نظر آئیں۔ جب آپ نے اسلام چھوڑا تھا تو آپ کو بتانا چاہیے تھا کہ اسلام کے اندر کیا خرابیاں ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ اسلام کے اندر خرابی نہیں ہے۔ اسلام کے ماننے والوں کے اندر تو خرابی ہو سکتی ہے، لیکن اسلام کے اندر کوئی خرابی نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ اسلام کسی دنیا دار کا بنایا ہوا کوئی مذہب نہیں۔ اسلام وہ مذہب ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے۔ اس لیے اپنے ایمان کا خیال رکھیں، اپنے چاہنے والوں کے ایمان کا خیال رکھیں، اپنا بھی ایمان بچائیں اور اپنے اہل و اقربا کا بھی ایمان بچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔